अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ साइमा इसहाक। आज एक नए सिलसिले के साथ हाजिर हुई हूँ और इस सिलसिले में पाकिस्तानी अदब के उर्दू तराजिम पेश किए जाएंगे। आज इस सिलसिले में सिंधी ज़बान के मारूफ अफसाना निगार नसीम खरल का अफसाना लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसका तर्जुमा किया है सईद कायम खानी ने। अफसाने का उन्वान है गंदी उंगली। वडेरे नूर मोहम्मद खान की बेटी रात अचानक बीमार हो गई थी, लिहाजा गोठ की औरतें उसे पूछने आई थीं। लड़की रजाई में लिपटी सिमटी सोई हुई थी। कुछ औरतें उसके सरहाने, कुछ पैरों के पास चारपाई पर बैठी हुई थीं और कुछ औरतें उसके पांव भी दबा रही थीं कि इतने में फुप्पी नूरा ठुमके देती हुई वहां आ निकली। कमर पर हाथ रखकर और मुंह औरतों की जानिब करके कहने लगी, सुनती हो क्या? दो तीन औरतों के मुंह से निकला, ज़ैनब को पुलिस बांध कर ले गई है। हाँ, औरतों के मुंह फट गए और पीले पीले दांत दिखाई देने लगे। वडेरे की बेटी जो पहले ही पीली पड़ी हुई थी, उसका खून और खुश्क हो गया। बेचारी ने रजाई को खींच तान कर और ऊपर डाला। इससे पहले कि कोई औरत फुप्पी नूरा से उसका सबब पूछती, नानी हाजल ने नास की डिबिया नेफे से निकालकर उंगली से बजाते हुए पूछा, क्यों? इस क्यों पर सबने अपनी आंखें उठाकर फुप्पी नूरा पर गाड़ दी। वडेरे की बेटी भी रजाई में कुसमुसाई, शायद सबब जानने के लिए। मासूम बच्चे को कोडर से गड़ा खोदकर दफन कर रही थी कि किसी ने देख लिया और जाकर थाने में रिपोर्ट करा दी। फुप्पी नूरा की बात पर ऐसे खामोशी छा गई जिस तरह कोई राकास घूम गया हो। वडेरे की बेटी ने भी कुसमुसाना छोड़ दिया, बिल्कुल पत्थर का बेहिस मुजस्समा सी हो गई। फिर भी शाबाश नानी हाजल को कि जिसने नाक में नास की चुटकी रखते हुए अपने होशो हवास मुज्तमा किए, चारपाई पर सरक कर जगह बनाई। नूरा, यहाँ बैठ, सारी बात शुरू से बता। नहीं मासी, बैठने का वक्त नहीं है, घास काटने जा रही हूँ, फुप्पी नूरा ने बड़ाई दिखाई। घड़ी दो घड़ी तो बैठ लड़की, मुलियानी ने अपने ऐनक के धागे को ठीक करते हुए कहा। फुप्पी नूरा भी अब बात को अच्छी तरह बताए बगैर जाना मुनासिब न समझती थी और बैठ गई। क्या बताऊं मासी, फुप्पी नूरा ने बात को इस रुख से शुरू किया। जमादार ने ऐसी मार दी थी कि मेरी तौबा, बाल बाल खींच लिया। क्यों ना मारे जमादार, ऐसा काम तो बदतमाश औरतों से भी नहीं होता। सफूरा ने अपना गुस्सा निकाला। लेकिन बहन, ये भी बदनामी, पास पड़ोस के गांव वाले सुनकर क्या कहेंगे? नानी हाजल ने कहा। भले पहले कम बदनामी थी क्या? कहाँ नसरपुर, कहाँ खमीसू की जगह, उसके लक्षण किससे छुपे हैं? मुलियानी ने बात को सहारा दिया। मुलियानी की बात 16 आने सच थी। इलाके में सबको उसके अफाल का पता था। भला गोट का कौन सा गबरू जवान इससे बचा हुआ था? उसने जिसकी तरफ एक हर्फ बोला या सिर्फ आंख मिलाई, उसका मिनटों में काम तमाम हो जाता था। और फिर वो बेचारा अपने रिश्तेदारों से मेले में जाने के बहाने ढेर सारे पैसे लेकर या बाप से चोरी छुपे गंदुम के ढेर में से कुछ हिस्सा खूमल के हवाले करके, अगर इस तरह भी पूरा न पड़े तो किसी करीबी गोट से गांव का बछड़ा चोरी करके किसी पथारीदार को आधी कीमत में बेचकर शहर में उसके लिए शबन मलमल के घाघरे और रेशमी शलवारें सिलवाता नजर आता था। फिर ये चीजें इत्र में डूबे हुए हरे लाल रुमाल में बांधकर ज़ैनब की जानिब भेजी जाती थी और उसके जवाब में उस वक्त तक ज़ैनब की नजरें करम हो जाती थी जब तक उस नौजवान के बाप को अपने बेटे में ऐब नजर न आए या उस चोरी किए हुए गाय के बछड़े का मालिक अपने गुमशुदा जानवर के चोर का पता चलाकर नौजवान के घर का दरवाजा नहीं खटखटाता था। ऐसे मौक़ों पर ज़ैनब के माँ बाप को पूरी शद्दोमत के साथ गालियां और कोसने देकर ये नुकसान भरा जाता, और अगर वो नौजवान शादीशुदा होता तो उसकी बीवी के ताने ही उसे हमेशा के लिए तौबा करा देते थे। वरना दूसरी सूरत में पीर मिठल शाह साईं की मिन्नत करके इस नौजवान के लिए बिरादरी में रिश्ता हासिल किया जाता था और 2-3 हफ्तों में ही उस घर में शादी के बाजे बजते सुनाई देते थे। नौजवान नई छोटी सी दुल्हन पाकर खुश हो जाता था और ज़ैनब उससे उम्मीदें खत्म करके किसी दूसरे नौजवान को ताकती थी। इसी तरह तादाद बढ़ती गई। वडेरे के बड़े कामदार अय्यूब ने तो एक दिन कसम खाकर कहा था
کہ گوٹھ میں 2-3 گھروں کے سوا کوئی ایسا گھر بچا ہوا نہیں جو زینب کے مرنے کے بعد اس کے جنازے کو کاندھا دے سکے۔ یہ بات سن کر زینب کو جو شرم آئی وہ تو خیر، مگر وہ اپنی سہیلی کریمت کو جو تھوڑی بہت عادتوں میں اس سے ملتی ہی تھی، دانت نکال کر کہنے لگی، امید ہے کہ یہ 2-3 گھر بھی نہیں چھوڑوں گی۔ اس کی بد چلنے کی وجہ سے گوٹھ کی کنواریوں اور جوان عورتوں کو اس کے گھر جانا تو کجا، اس سے بات کرنا بھی منع تھا۔ اگر اتفاق سے گھاس کاٹتے یا گندم کے چھوٹے پودوں کے نچلے پتے اتارتے ہوئے کوئی لڑکی اس سے ایک حرف بھی بات کر لیتی، اور خدا خیر کرے اگر یہ بات اس لڑکی کے گھر کے کسی فرد کو معلوم ہو جاتی، تو پل بھر میں اس لڑکی کے گھر سے چیخوں کی آوازیں سنائی دینے لگتی تھیں، اور لڑکی ناک گھس کر توبہ کرتی تھی، بیچارے رشتہ دار بھی اتنا خیال کیوں نہ کریں۔ کریمت کی مثال ان کے سامنے تھی۔ زینب سے دوستی رکھنے سے پہلے وہ بہت شریف لڑکی تھی، مجال جو کسی مرد سے آنکھیں اٹھا کر بات کرے، مگر جب سے زینب کی صحبت اسے ملی وہ بہت خراب ہو گئی۔ اس کے بعد سے گوٹھ کے اچھے لوگوں کو ناگ نے تو نہیں کاٹا تھا کہ وہ اپنی جوان عورتوں کو زینب کی طرف جانے دیتے۔ زینب عمر کی درمیانی رنگ کی سانولی تھی۔ اس کے ہونٹ مسواک لگانے کی وجہ سے ہمیشہ سرخ نظر آتے تھے۔ 5 بچوں کی ماں تھی۔ 4 تو اپنے اپنے ناموں سے پکارے جاتے تھے، مگر 5ویں کو لنگڑا لنگڑا کہہ کر بلایا جاتا تھا۔ اس بیچارے کو بھی اللہ نے مگر نہیں بلکہ زینب نے لنگڑا کیا۔ قصہ کچھ یوں ہوا کہ کھیل کھیلتے ہوئے اس نے ایک یتیم لڑکے کو مارا پیٹا۔ وہ لڑکا روتا ہوا زینب کے پاس آیا اور فریاد کی۔ بچوں کی فطرت گھڑی میں روٹتے اور گھڑی میں راضی ہوتے ہیں، اب بھلا اس میں کون سا معاملہ واضح ہوتا تھا؟ لیکن زینب نے آتے ہی اپنے بچے کی خبر ڈنڈوں سے لی، کوئی چوٹ رحمانی تو کوئی چوٹ شیطانی۔ پھر بچے بھی کیا قوت، بچے کو ایک چوٹ جو کاری لگی، ٹانگ سوج کر کپا ہو گئی۔ کمہار نے بڑی پٹیاں باندھی لیکن ٹانگ صحیح نہ بیٹھی اور لڑکا ہمیشہ کے لیے لنگڑا ہو گیا۔ اس کے بچوں کے رنگ بھی عجیب تھے، کوئی بھورے آگ جیسی تو کوئی کالے پتھر۔ زینب کا شوہر خدا بخش بیچارہ جب تک زندہ تھا تو اس نے اپنی بیوی کو سمجھانے میں کمی نہیں کی تھی۔ کئی مرتبہ تو اس نے بیوی کو اس کی حرکتوں پر پیٹا بھی تھا۔ ایک دن تو کلہاڑی سے وہ اس کا خون کر دیتا، مگر زینب کے شور مچانے پر لوگوں نے آ کر اس سے کلہاڑی چھین لی۔ رشتہ دار عزیزوں کے صلاح مشورے کے باوجود اس نے بیوی کو طلاق نہ دی۔ ایک بات دراصل یہ بھی تھی کہ زینب کے نام سرکاری ریکارڈ میں 10 جریب زمین تھی، جس پر خدا بخش کھیتی باڑی کرتا تھا۔ اگر بیوی کو طلاق دیتا تو وہ زمین بھی جاتی، لہٰذا بس بیوی کو دھمکی اور دباؤ کے ذریعے رام کر کے وقت گزارتا رہا تھا، یہاں تک کہ اس کا آخری وقت آ گیا۔ شوہر کے مر جانے کے بعد زینب کو مزید آزادی مل گئی، اس کے وہی حال وہی افعال، البتہ اولاد کی خواہش ختم ہو گئی۔ پر پھپھی نورا، بھائی خدا بخت کے انتقال کو تو 2-3 سال ہو گئے، جس کے بعد اسے کچھ نہیں ہوا، پھر اب یہ کس طرح؟ مجھے تو کوئی اور بات نظر آتی ہے۔ ایک عورت نے عقل کے گھوڑے دوڑائے۔ وڈیری کی بیٹی نے رضائی سے منہ باہر نکالا، وہ ساری پسینے میں بھیگ چکی تھی۔ بہن، یہ قدرت کا لکھا جسے نہ دائی مٹا سکتی ہے نہ دوائی، نانی حاجل نے مولوی صاحب کے انداز میں کہا۔ لیکن بہن، اس نے تسلیم کیا ہے کہ بچہ اس کا ہے۔ وڈیری کی بیٹی نے یہ جملہ سن کر گہرا ٹھنڈا سانس بھرا، اس طرح جیسے اس کے سینے سے کوئی بھاری بھرکم وزن اتر گیا ہو، لیکن اس کی آنکھیں کسی عجیب احساس کا اظہار کرنے لگیں، جس طرح اس کی کوئی انتہائی قیمتی انمول شے گم ہو گئی ہو، کوئی ایسی شے جو اس کے اپنے وجود کا حصہ ہو۔ ایک سپاہی نے کہا تھا کہ 7 سال جیل ہوگی۔ 7 سال؟ ایک عورت کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ وڈیری کی بیٹی کی آنکھیں بھی یہ سن کر بھر آئیں، پھر گھڑی بھر کو سکوت چھا گیا۔ ایک طرح تو یہ اچھا ہوا نانی ملیانی، ایک عورت نے کہا۔ کس طرح؟ زینب سے جان تو چھوٹ گئی۔ ہاں، یہ بات کہو، ویسے بھی گندی انگلی کاٹی بھلی۔ وڈیری کی بیٹی نے غور سے ملیانی کو دیکھا، اس کے ذہن میں گھوم گھوم کر گندی انگلی کے الفاظ پھرنے لگے۔ اس نے رضائی کھینچ کر اپنے اوپر مزید لاد لی، اس کی آنکھوں سے شکر گزاری کے آنسو بہہ کر بستر کو بھگونے لگے۔ اس کے لب پھڑکے، زینب، خالہ زینب۔